बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इनसाइट्स विद सादिया, और सादिया आपके साथ मौजूद है। खबरें खबरें खबरें, यानी पाकिस्तान इस वक्त स्टेट ऑफ खबरों में है और नाजुक मोड़ से निकलकर पता नहीं कहाँ जा रहा है। तो ये देखने वाली बात है। लेकिन जनाब, कहीं ना कहीं पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी वाले रोड से चलते चलते हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ आ गए हैं। और पंजाब असम्बली भी हलफ उठा चुकी है, केपी असम्बली ने भी हलफ उठाया था, और जनाब आज हमारी जो फेडरल में कैबिनेट्स हैं इलेक्टेड, उन्होंने भी हलफ उठा लिया। यानी असम्बली का तो अभी प्रॉपर उस तरह से फॉर्मेशंस नहीं हुई हैं, लेकिन जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं उन्हें असम्बलीज के, वो लोग अपनी ओथ टेकिंग सेरेमनीज कर चुके हैं। लेकिन उन सेरेमनीज के साथ साथ सही शो लगा हुआ है भाई। पंजाब में हमने देखा एक वो जो घड़ी चोर, और दूसरी तरफ से फिर ओपोनेंट वाली साइड से भी अच्छी खासी ऑपोजिशन जो है वो फेस करनी पड़ी। उसके बाद केपी असम्बली में बड़ा अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ। और सोबिया जो है वो भी देखिएगा आप, टॉप ट्रेंड भी कर रही है इस वक्त एक्स पर। यानी पीएमएल नून की तरफ से अच्छी खासी सपोर्ट उनको मिल रही है, और सराहा जा रहा है कि भाई हमारी शेरनी है जिसने ललकारा है। लेकिन ये बड़ी अनफॉर्चुनेट चीज़ें, क्योंकि आप प्रोवोक करते हैं ना सामने वाले को कि ओके फाइन आई एम डूइंग दिस, और जस्ट रिएक्ट ऑन इट। तो वो रिएक्शंस देने में तो भाई हम, मतलब आखिर है ना इस कौम की, रिएक्ट करने में हमसे आगे कोई नहीं है। अच्छा, और उसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो हमारे सदर साहब के दरमियान एक क्लैश चल रहा था, और वो कहते थे नहीं जी आप रिजर्व सीट्स दें और उसके बाद असम्बली का इजलास आएगा। तो आज फाइनली जो है वो नेशनल असम्बली का इजलास भी हुआ, और नेशनल असम्बली के इजलास में जनाब हमने देखा कि वो खान साहब बज़ाहिर कैदी नंबर 804 जो वो जेल में है, लेकिन देखिए जनाब इतनी रेजिस्टेंस के बाद भी कैदी नंबर 804 आज असम्बली में भी मौजूद है। वो केपी असम्बली में देख लें, पंजाब असम्बली में देख लें, फेडरल में देख लें, तो आपको कैदी नंबर 804 मुख्तलिफ शक्लों की सूरत में ज़रूर नज़र आएगा। तो आज जनाब उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, इलेक्टेड मेंबर्स थे, वो लोग भी मौजूद थे, और बाकायदा जो है वो बैनर्स खान साहब के लेकर आए हुए थे, और दस्तखत हो रहे थे, सबने सिग्नेचर्स करने थे। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आज नवाज शरीफ साहब वफाक में आए, नेशनल असम्बली में आए। 7 साल के बाद नवाज शरीफ का जो है वो वापस आए हैं असम्बली में, और जिस तरह से उनको निकाला गया था, मुझे क्यों निकाला वाला बयानिया था, और उसके बाद जो जिस तरह उन्होंने मुकदमे, और वो उनकी फैमिली मरीम नवाज भी बियर करती रही, और काफ़ी ज़्यादा मुकदमात फेस करने पड़े। तो वो एक अच्छा टफ टाइम था नून लीग के लिए। तो उस सब टफ टाइम से गुजरने के बाद आज फाइनली नवाज शरीफ साहब का बैकअप था, असम्बली में आए, उन्होंने हल्फ भी उठाया, साइन भी किए, और उनके साथ शहबाज शरीफ साहब मौजूद थे, जो अब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बनेंगे दोबारा। हमजा शहबाज साहब भी मौजूद थे असम्बली में। और इंटरेस्टिंगली अब जो चीज़ें हैं वो ये हैं कि फॉर्मेशन ऑफ जो मिनिस्टर्स है वो कैसी होती है, कैसी कैबिनेट्स तैयार होती हैं इनकी। हमजा शहबाज अगर असम्बली में मौजूद हैं तो इसका मतलब है हमजा के पास भी कोई ना कोई वजारत आएगी। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री जो है जब हम वफाक की बात करते हैं तो मरीम नवाज का एक बड़ा स्ट्रॉन्ग नाम आता था, और पंजाब में राना सनाउल्लाह का नाम नून लीग के हवाले से रहा। तो अब देखना यह है कि ये किसको मिलती है, और नून लीग क्या समझती है कि कौन है जो मीडिया को बेहतर अंदाज से टैकल कर सकता है, रिस्पॉन्ड कर सकता है और संभाल सकता है। कुछ और ज़ाहिर है इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज़ हैं। इसहाक डार साहब एक अंडरस्टूड रियलिटी हुआ करते थे कि वो जो है वो फाइनेंस देखेंगे, लेकिन इस दफ़ा डाउटेड है कि इसहाक डार साहब ने भी आपको एज एन मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस नज़र ना आए। तो देखना यही है अब मिनिस्ट्रीज़ कहाँ कहाँ कैसे कैसे किस किस तरफ जाती हैं। लेकिन अल्टीमेटली एक गुड चीज़ ये है कि
اسمبلیز کے اندر حلف برداری کی تقریبات ہو گئیں. پی ٹی آئی نے ایک جو بہت غلط سٹیپ ماضی میں لیا تھا ریزگنیشنز دے کر, تو فائنلی اب دوبارہ وہ بیٹھیں گی, اور جو بھی حکومت آئے گی, پی ڈی ایم نے جب بھی حکومت کی جس زمانے میں جو ڈیوریشن تھا ان کے پاس کوئی اپوزیشن پارٹی تب موجود نہیں تھی, کیونکہ لیکن اب ان کو ایک اسٹرانگ اپوزیشن فیس کرنی پڑے گی, جس کو ہم دیکھ رہے ہیں, پنجاب میں بھی ایکسپیرینس کر رہے ہیں, کے پی میں بھی ایکسپیرینس کر رہے ہیں. کے پی میں تو آلدو پی ٹی آئی کی اپنی گورنمنٹ ہے, لیکن فیڈرل میں بھی آپ کو اس کو ایکسپیرینس کریں گے کہ اچھی اسٹرانگ قسم کی جو ہے اپوزیشن چلے گی. تو دیکھیں گے یعنی پاکستان میں خبریں اب گرم ہی رہیں گی, کیونکہ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کو خبروں میں رہنا بھی آتا ہے, اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی خبروں میں رہنا آتا ہے, تو اسی لیے خبریں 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 چلتی ہی رہیں گی. تو یہ تو تھی جناب ہماری پولیٹیکل جو چیزیں آگے چل رہی ہیں اس حوالے سے. اسی حوالے سے اگر ایک بڑی خوبصورت جیسچر جو دیکھا, ایک محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی ویڈیو, بڑی خوبصورت ویڈیو تھی, جب وہ اسمبلی میں پرائم منسٹر بنتی ہیں تو اپنے اپوزیشن لیڈر جو ہیں نواز شریف صاحب کے پاس خود چل کر جاتی ہیں ان سے ملنے کے لیے. تو یہ بڑی خوبصورت ایک گریس محترمہ کی شو کی جاتی تھی, اور یہ ویڈیو بڑی آپ کو ہماری جو ہے وہ ایتھکس بھی بتا رہی ہوتی ہیں, روایات بھی بتا رہی ہوتی ہیں, سب چیزیں. تو سیم ایسا ہی جیسے ہم نے پنجاب اسمبلی میں بھی دیکھا, مریم نواز صاحبہ جو ہیں رانا آفتاب کے پاس خود چل کر گئیں, اور بہت چھوٹی سی بات چیت رہی, لیکن انہوں نے ان کو بتایا کہ میں آپ کو اسمبلی میں دیکھنا چاہتی ہوں, اور میں صرف ان کی وزیر اعلیٰ نہیں ہوں, میں آپ کی بھی وزیر اعلیٰ ہوں, اور میں آپ لوگوں کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتی ہوں. تو دیکھیں اتنے ایک ٹینس اور ٹف انوائرمنٹ میں جب آپ اپوننٹ کے اوپر بڑے سخت قسم کے حملے کر رہے ہوں, اسپیسیفکلی جب ایک خاتون ہے اور آپ خاتون کی مسلسل کردار کشی بھی کرتے ہیں, میڈیا میں بیٹھ کر بھی کرتے ہیں, اور مینڈیٹ چوڑ تو چلیں کہتے ہیں لیکن ذاتیات پر بھی حملے کیے جاتے ہیں. تو اس سب کے باوجود اگر مریم ایک بہت اچھا بہت پازیٹیو جیسچر دکھا رہی ہیں, تو یہ اگین وہ کہیں محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی یاد جو ہے وہ تازہ ہوئی اسمبلی میں. تو ہوپ فلی دیکھتے ہیں کہ اسمبلیز جو ہیں کتنی گریسفلی آگے چلتی ہیں اور کتنی کنسٹرکٹیولی جو ہے وہ ڈیلیور کرتی ہیں. دوسرا ایک انفارچونیٹ ایونٹ آج کے حوالے سے یہ ہے کہ اسد طور کو 5 دن کے جسمانی ریمانڈ پر ایف آئی اے کو پرمیشن دیا گیا تھا, 5 دن کا جسمانی ریمانڈ. تو آج ان کی والدہ اور ان کے لائر جو ہیں وہ ان سے ملے ہیں, اور ایمان مزاری صاحبہ کا کہنا یہ ہے کہ اٹس بین 36 hours اسد ہنگر اسٹرائک پر ہے, اور اسد کی والدہ کا کہنا یہ ہے کہ شی از ورڈ اباؤٹ ہز ہیلتھ. ان کا کہنا یہ ہے کہ بھائی میرا بیٹا تو پہلے بڑا کمزور ہے, اور آج جب میں نے اس کی حالت دیکھی ہے تو وہ بہت زیادہ مزید کمزور لگ رہا تھا. تو ظاہر ہے پریشانی, بینگ اے مدر تو ان کے لیے پریشانی ہے ہی ہے, اور یہ اسد کی اپنی چوائسیز ہیں, لیکن ظاہر ہے ایز این انڈیپینڈنٹ پرسن وہ اکیلا اس میں سفر نہیں کرتا, پیچھے کہیں نہ کہیں آپ کی فیملی آپ کے انڈیسیژنز میں بہت زیادہ سفر کر رہی ہوتی ہے. اور ان کی والدہ جو 78 ایئرس کی ہیں, ایک تو ان کی ہمت کو اور ان کے حوصلے کو بھی سلام ہے, اور بڑی گریسفلی وہ چیزوں کو لے کے چل رہی ہیں, بٹ اسٹل ان کی ایج کے اکارڈنگ یہ سب سفر کرنا اور یہ سب دیکھنا ڈیفینیٹلی ہر شخص کو بہت تکلیف دے رہا ہے. اسد کے حوالے سے ہادی جو ہیں وہ جو ان کے لائر ہیں, ان کا کہنا یہ ہے ہادی صاحب کا کہ ان سے سوالات جو ہیں وہ جو ایلیگیشنز لگائے گئے تھے اس کے بالکل اپوزٹ قسم کے سوالات ہو رہے ہیں. جوڈیشری کے حوالے سے جو بھی وہ بیان بازی کرتے رہے ہیں یا جو نیوز دیتے رہے اپنے ولاگس میں, اس حوالے سے سوال جواب نہیں ہوئے. لیکن وہ جو ایک خبر اسد کی ایف آئی اے میں اریسٹ کے ساتھ ہی عمر چیمہ صاحب نے دی تھی, کہ ان کا خیال یہ ہے کہ یہ جو گرفتاری ہے یہ بظاہر شو کیا جا رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے یا جوڈیشری سے ریلیٹڈ ہے, لیکن ان کے سورسز کے اکارڈنگ یہ جوڈیشری سے ریلیٹڈ نہیں تھی. اور یہی خبر اعجاز سید نے بھی اپنے شو کے اندر دی تھی. تو اس کا مطلب ہے کہ عمر چیمہ اور اعجاز سید کے سورسز
काफ़ी सही खबरें दे रहे हैं उनको। तो ये इनकी गिरफ्तारी जो है वो कहीं न कहीं एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो इनकी खबरें चलती रहीं, ये अपने व्लॉग्स में स्पेसिफिकली जो इमरान खान से मुलाकात के हवाले से उनकी एक खबर थी, उस हवाले से रही। तो यानी उनसे ये पूछा जा रहा है कि भाई हमें वो सोर्सेज़ चाहिए जो आपको ये खबरें देते हैं, जिनके ज़रिए से आप ये खबरें ले रहे हैं और इन खबरों को चला रहे हैं। लेकिन अल्टीमेटली 5 दिन का रिमांड है और असद तूर की 36 आवर्स की जो हंगर स्ट्राइक है, ये कहीं न कहीं जो है वो बहुत सीरियस कंसर्न्स जो है वो डेफ़िनेटली सोसाइटी के अंदर इस वक़्त शो कर रही है। आप इस हवाले से देखिए तो मुख्तलिफ़ अखबारों में खबरें भी लगाई गईं, बल्कि आज द न्यूज़ की जो खबर थी उसमें बड़ा क्लियर जो हेडलाइन थी वो शो कर रही थी कि एक व्लॉगर जो हैं उनको 5 दिन के जो है वो जिस्मानी रिमांड पर एफआईए को दे दिया गया है। तो ये एक बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि मुश्किल वक़्त में अपनी सफ़ों में जो है वो इत्तेहाद बरकरार नहीं रहता। ये एक और खबर थी। इसके बाद अब थोड़ा-सा आगे चलते हैं कुछ ह्यूमन इंटरेस्ट के हवाले से। तो कुछ ऐसी क्योंकि एनुअल रिपोर्ट्स हमारे डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की आने लग गई हैं और आती जाएँगी। तो आज अभी एक जो है वुमेन सेंटर के हवाले से एक बंदे से बात हो रही थी। तो पाकिस्तान में या स्पेसिफिकली अगर हम पंजाब के हवाले से बात करें, तो जो डिवोर्स के रेट्स हैं वो बहुत तेज़ी के साथ इंक्रीज़ हो रहे हैं। और स्पेसिफिकली अगर हम गवर्नमेंट लेवल पर देखें, जो वुमेन को प्रोटेक्शन देने के लिए इदारे बनाए गए हैं और लीगल जो है वो हेल्प देने के लिए बनाए गए हैं। तो उन्हीं उसी हवाले से आज उनके एक डिस्ट्रिक्ट हेड से मेरी खातून से बात हुई। तो उनका कहना ये था कि बड़ी बदकिस्मती वाली बात है कि जो पहले हमारे पास जब डिवोर्स के रेट्स या केसेस आया करते थे, तो उन केसेस में कहीं न कहीं सुलह की गुंजाइश होती थी। यानी सब कुछ फाइनल डिसीजन नहीं होता था, हम काउंसलिंग करते थे और हम उनको बिठाते थे, बातचीत होती थी और कहीं न कहीं चीज़ें रिज़ॉल्व हो जाती थी। लेकिन अब उनका कहना था कि बदकिस्मती से एक अजीब हवा चली है कि जब भी ख़वातीन हमारे पास आती हैं डिवोर्स के हवाले से, तो वो फ़ैसला कर आ चुकी होती हैं और वो कहती हैं कि बस जी अब हमें सिर्फ़ खुलानामा चाहिए और हमारे पास कोई बातचीत करने की या इन सब चीज़ों की गुंजाइश मौजूद नहीं है। और इसमें उन अफ़सर का कहना ये था कि इसमें अलार्मिंग चीज़ जो है, वो ये है कि उनके बच्चे मौजूद होते हैं और अब ख़वातीन मोस्टली जो खुला के लिए आती हैं, बदकिस्मती से वो बड़ी क्लियर होती हैं और उनकी फैमिली बड़ी क्लियर होती है कि हमें बच्चे नहीं चाहिए। क्योंकि एक अजीब माइंडसेट ये है कि ये बच्चे बाप के ऊपर डालो ना ज़िम्मेदारी तो उसको लगेगा पता। तो वो उनका कहना ये था कि इसमें ना तो मर्द को कोई लॉस होता है, मर्द भी अमूमन दूसरी शादी कर लेता है। जो ख़वातीन हैं वो भी इस माइंडसेट के साथ ही डिवोर्स ले रही होती हैं कि फाइन ठीक है, आई विल स्टार्ट माय लाइफ ना, मैं इसके बाद शादी कर लूँगी। तो जो सफ़र कर रहा होता है वो बच्चे सफ़र कर रहे होते हैं। और ये कंडीशन बहुत तेज़ी के साथ बढ़ती जा रही है डिवोर्स की। इसमें एक और अलार्मिंग चीज़ जो सामने आई आज वो ये है कि कहीं मीडिया के ऊपर भी या हम सोशल मीडिया के ऊपर जब इस हवाले से बात करते हैं, तो अमूमन जो लोग हैं वो ये बात कर रहे होते हैं कि डिवोर्स के जो रेट्स हैं या रेशो है वो इसलिए बढ़ रही है कि ख़वातीन फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो चुकी हैं और वो वायलेंस के अगेंस्ट खड़ी हो जाती हैं, एनीथिंग लाइक दैट। लेकिन आज जो मेरी जिनसे बात हुई उनका कहना ये था कि ये सिर्फ़ एक मिथ बनी हुई है। जो इंडिपेंडेंट जो फाइनेंशियली स्टेबल वुमन है या जो वर्किंग वुमन है, उसमें बर्दाश्त जो है वो बहुत ज़्यादा है और सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। और स्पेसिफिकली अगर कभी कोई ऐसी खातून डिवोर्स की तरफ जाती भी है, तो वो बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी बच्चों की वजह से बहुत कॉन्शियस होती है, वो बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेती है। तो ये जो डिवोर्स की शरह आ रही है, ये उन फैमिलीज़ से आ रही है जहाँ ख़वातीन डिपेंडेंट हैं, पढ़ी-लिखी नहीं है या वर्किंग वुमन नहीं है। तो इसलिए किसी भी चीज़ को ग्राउंड रियलिटीज़ को चेक किए बगैर किसी एक स्पेसिफिक क्लास के साथ अटैच कर देना बहुत गलत बात है। बट एनीवेज़
دونوں صورتوں میں چیزیں الارمنگ ہیں، لیکن اس میں ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا کنسرن بچے ہیں، کہ ان بچوں کا فیوچر کیا ہے، کیا ہمارے پاس لیگلی ہم کچھ ایسی چیزیں کر سکے ہیں کہ جن میں ان بچوں کو اسپیسیفکلی پروٹیکشن دی جائے، کیونکہ اگر ہم پاکستان میں ڈپریشن اور انگزائٹی اور پینک اٹیکس کی بات کریں تو یہ المیہ بھی بڑھتا جا رہا ہے، اور اس میں اگر ہم بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایسا ڈیٹا اویلیبل نہیں ہے، اور اگر ہم اسپیسیفکلی بچوں کی ذات کے حوالے سے بات کریں تو ہم نے شاید اس بات کو کبھی اہمیت ہی نہیں دی کہ ایک 10 سال کا جو بچہ ہے وہ بھی پینک اٹیکس کا یا انگزائٹی کا شکار ہو سکتا ہے۔ تو اسپیسیفکلی جو بروکن فیملیز ہیں، اور وہ فیملیز جہاں نہ تو مدر بچے رکھنے کے لیے تیار ہوتی ہے، نہ باپ ان کی رسپانسبلٹی لیتا ہے، اور الٹیمیٹلی وہ ایسے ریلیشنز کو ہینڈ اوور کر دیے جاتے ہیں جو ان کے بلڈ ریلیشنز نہیں ہوتے، اور پھر ان بچوں کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے وہ ہمیں کہیں نہ کہیں، جب وہ بچے جو ہے وہ بڑی ایج میں جاتے ہیں تو ہمیں وہ سوسائٹی میں ایک نیگیٹو روپ کی صورت میں نظر آ رہے ہوتے ہیں، یا وہ اتنے کمپلیکس ہو چکے ہوتے ہیں اور ان کو اتنی پرسنالٹی کو سمیش کر دیا گیا ہوتا ہے کہ ایک اچھا بھلا انسان جو ہے وہ اب نارملٹی کی طرف چلا جاتا ہے۔ تو یہ بڑے جو ہے وہ بہت بڑے سوسائٹل کنسرنس ہیں جن کو ایڈریس کرنے کی بہت ضرورت ہے، اور اسپیسیفکلی جب ہم ڈیورس کی بات کرتے ہیں تو اس حوالے سے صرف گورنمنٹ لیول پر نہیں بلکہ ہماری جو سوشل آرگنائزیشنز ہیں، این جی اوز ہیں، اس حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ اویئرنیس کیمپینز جو ہیں وہ فیملیز کے لیے ضرور ہو جانی چاہیے، اور شاید کہیں نہ کہیں ہمیں اس چیز کو بھی اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں پر ڈیورس کے یا خلا کے جو کیسز ہیں وہ زیادہ آ رہے ہیں، تو کیا وہ میرجز لو میرج تھی، ارینج میرج تھیں، پیچھے فیملی بیک گراؤنڈ کیا تھا، کچھ ایسی اسٹڈیز بہت ضروری ہیں تاکہ ہم سوسائٹی کے اندر یہ جو ایک عجیب ٹرینڈ پھیلتا جا رہا ہے ہم اس کو کنٹرول کر سکیں، اسپیسیفکلی اس لیے کر سکیں، ادروائز تو ٹھیک ہے آپ دونوں ساتھ نہیں رہنا چاہتے تو آپ ریسپیکٹڈلی سیپریٹ ہو سکتے ہیں، لیکن اس سب میں وہ بچے جن کو آپ اس دنیا میں لا چکے ہیں ان کی ذات، ان کے وجود کو نگلیکٹ کرنا ایک بہت بڑا المیہ ہے، تو اس حوالے سے ضرور سوسائٹی لیول پر کوئی نہ کوئی کام کرنا چاہیے ہمیں۔ یہ آج کی خبریں تھیں، اور آپ نے میرا چینل جو ہے وہ سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا، اور آپ کا اور میرے ساتھ ضرور رہے گا کل نئی خبروں کے ساتھ، کیونکہ اب تو پاکستان میں صرف کل تک نہیں، آپ ہر گھنٹے کے بعد ایک ویڈیو ریکارڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ کچھ نہ کچھ اپڈیٹ آ چکی ہوتی ہے۔ مجھے یہ یقین ہے کہ جس ڈیوریشن میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں تو ابھی اس کے بعد جب میں اپنے اکاؤنٹس کھولوں گی اور خبریں دیکھوں گی تو یقیناً کوئی نہ کوئی بڑی اپڈیٹ مزید آ چکی ہوگی، تو یہ اس لیول تک فلو ہے اس وقت پاکستان میں۔ باقی اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہاں بارشوں کی فورکاسٹ ہے اور بڑی طوفانی بارشوں کی فورکاسٹ ہے نیکسٹ 2 ڈیز میں، تو اس میں کوشش کیجیے گا کہ ٹریول کم کریں اور سیف ٹریول کریں، اور ناردرن ایریاز کو تو آپ کو اوائڈ کرنا چاہیے ان 2 ڈیز کے اندر۔ باقی سچویشن بہتر ہو جائے گی تو پھر ڈیفینیٹلی آپ موو کر سکتے ہیں، لیکن جو ہے وہ ان 2 دنوں میں پنجاب میں بھی، کیپٹل میں بھی، ناردرن ایریاز میں بھی اچھی ہیوی رینز کی فورکاسٹ ہے، تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، محفوظ رہیے گا اور ٹریولنگ سے پرہیز کیجیے۔